वाक़िया रद्दुर रिफ़्ज़ा, ये किताब हमारे पास मौजूद है। रफ़ज़िया के अकायद की रोशनी में फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने 20 वजूहात की बिना पर उनको काफिर लिखा है। ये रफ़ज़ी बोलो कौन है? जोर से कहो। ये किताब आपके सामने मौजूद है। रफ़ज़ी काफिर हैं, वही गाली हैं जो कुरान की तहरीफ के कायल हैं, इमामों को अंबिया से पर फजीलत देते हैं। आला हज़रत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का 2 टोक फतवा मौजूद है। तारीफ कुरान के कायल, इमामों को अंबिया पर फजीलत देने वाले, इमामों को मनसूस मिन अल्लाह मानने वाले, आइम्मा को अंबिया पर फजीलत देने वाले, रफ़ज़ी खाली शिया सब काफिर हैं। आला हज़रत का फतवा मौजूद है इमाम अहमद रज़ा बरेलवी कॉन्फ्रेंस में। आपके सामने ये बात वाज़ेह करना चाहता हूं। एक बहुत बड़ा मौलवी बड़ी जमात लीडर मुझसे पूछने लगा, कहने लगा जी हम कैसे उनको काफिर कह सकते हैं? मैंने कहा आपको क्या तकलीफ है? क्या तकलीफ है? आपको काफिर नहीं कह सकते? कहा हम नहीं कह सकते, हम तो वजाहत करेंगे इस अकीदे वाला काफिर है, उस अकीदे वाला काफिर है। मैंने कहा हर जमात का एक निशान है, हर जमात की एक पहचान है। आपको इतने ठुड्डे खाने की क्या जरूरत है जी? कादियानी के लिए हम कहेंगे कि जो उसको नबी माने वो काफिर है, जो उसको मुजद्दिद माने वो काफिर नहीं है? ये हम तकसीम करेंगे? जब वो खुद काफिर है तो अब तो निरा कोई मोमिन भी मान ले उसे तो काफिर हो जाता है। मुजद्दिद तो दूर की बात है। हाँ, अगर कोई शख्स ये कहता है कि इस दौर में हम तहरीफ कुरान के कायल नहीं है, तो हम कोई ठेकेदार नहीं है कि जरूर काफिर काफिर कहते फिरें। अगर वो तहरीफ कुरान का कायल नहीं है तो एक ही कसौटी है हमारे पास, जो तहरीफ की इबारतें लिख के कुलैनी जैसे मुल्ला रफ़ज़ियों के उनको काफिर कह दे, ठीक है, उसका अकीदा दुरुस्त होगा। सिर्फ इस बात पर नहीं छोड़ा जाएगा कि हमारा तो जी अकीदा ठीक है इस पर, और तुम्हारा तो ठीक है, जिनका ठीक नहीं था उनको क्या मानते हो? उसूल समझ रहे हो? ये बहुत बड़ा उसूल है, क्योंकि तकिया करते हैं ना कि जी हम तो नहीं ऐसा कहते। मैंने कहा आपकी क्या हैसियत है जो आपके कह गए हैं, सारे किताबों में लिख गए हैं कि इस पूरे 30 पारे में तो एक हरफ भी असली कुरान का नहीं है, उनको क्या जान है? जी वो तो हमारे इमाम थे। तो मैंने कहा काफिर जिसका इमाम होता है वो भी काफिर होता है, उस मुफ्ती भी काफिर होता है। ये कहना आसान है आज किसी मिंबर पर बैठ के हम तो ऐसा नहीं, हम तो ऐसा, और तुम तो नहीं हो। जिनको तुम इमाम मानते हो वो कौन है बताओ? उनकी किताबों में लिखा है कि नहीं लिखा है? कहा लिखा है जी, वो तो हमारी पहली उसूल की किताब है। मैंने कहा पहली उसूल की किताब के मुनकिर हो या कायल हो? अगर उसके तुम मुअय्यद हो, तस्दीक करते हो उसकी कि वो हमारा इमाम है, फिर वो तुम्हारा इमाम है तो तुम भी मुसलमान नहीं हो। क्यों? इसलिए कि हमारा अकीदा है कि अल्लाह तबारक व तआला इस किताब का मुहाफिज है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका में, कुरान की तरतीब में और उसके नासिख मनसूख में जो भी अहकामात थे क़िराअत में सरकार बता चुके, सरकार आप बता चुके। सरकार के दुनिया से विसाल फरमा जाने के बाद अब कोई तनसीख भी नहीं है, अब कोई किसी हुक्म को मनसूख नहीं कर सकता, किसी और के पास इख्तियार नहीं है। शारिअ अलैहिस्सलाम के पास ये इख्तियार था, और अहले सुन्नत व जमात किसी तब्दीली, किसी तहरीफ, किसी तगय्युर के कायल नहीं है। अल्लाह तबारक तआला जल्ल व अला खुद एक एक हरफ की हिफाजत फरमा रहा है, और जो ऐसा कहे वो दायरा इस्लाम से खारिज है। फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने 20 वजूहात की बिना पर, यह किताब आपके सामने मौजूद है, 20 वजूहात की बिना पर रफ़ज़िया गालिया को काफिर लिखा है। और यही तहकीक है फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की, अपनी नहीं, हर एक हवाला आपने इसके दर्ज कर दिया है। यह शरीयत का मिजाज है। उसूल दीन में एक असल का भी जो मुनकर है वो दायरा इस्लाम से खारिज है। गिरामी कदर हज़रात, तीसरा महाज था, 4 आदमियों के साथ 5वां बंदा मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी था, जिसके खिलाफ शामुल हरमैन में आला हजरत ने फतवा तलब किया, और 35 उलमाए हरमैन ने 4 देवबंदियों के साथ 5वां मिर्जा कादियानी है जिसको काफिर लिखा है। और सबसे पहले आज इमाम अहमद रजा कॉन्फ्रेंस में ये मालूमात के तौर पर यह बात आपको अर्ज करना चाहता हूं, उलमाए अहले सुन्नत में से कादियानियों के खिलाफ सबसे पहली किताब बरेली शरीफ से आई है। सबसे पहली किताब बरेली शरीफ से छपी है, और यह किताब आला हज़रत भी नहीं बल्कि आला हज़रत के बेटे हुज्जतुल इस्लाम मौलाना हामिद रजा खां साहब ने लिखी है। सबसे पहले उन्होंने लिखी, और पहला फतवा और आखिरी फतवा बरेली शरीफ का एक ही था। उसकी उठान देख ली, उसका दावा देख लिया, मुझ पर वही आती है। फाज़िल बरेलवी फरमाते हैं बाकायदा रिसालत की बात न करे, ये नबूवत की न करे, जिसने अपने आप के लिए वही शरी साबित कर ली वो खबीस जरूर नबूवत का दावेदार हुआ। इसने हुजूर के बाद, और इसने दावा यही किया कि मेरी वही तो हुजूर की वही से भी ताकतवर है। अपनी किताब में लिखा फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने 5 रिसाले, 4 ये एक जिल्द में मौजूद हैं, एक रिसाला मेरे पास ये अलग मौजूद है।
5 رسالے فاضل بریلوی رحمتہ تعالی علیہ نے لکھے اور ہر رسالے میں قادیانی کو مرتد لکھا ہے. پیار سے کہہ دینا سبحان اللہ. فاضل بریلوی غافل نہیں تھے. نیچریوں کا مقابلہ آپ نے کیا, بلکہ وہ فرمایا کرتے تھے یہ احمد قادری نیچری سانڈ ہے اور یہ شریعت پر اپنا معجزہ صحیح نہیں ہے. کیوں؟ وہ کہتے معجزہ بھی نبیوں کا میسمرزم ہوتا ہے, ہپناٹزم ہوتا ہے, جس سے وہ لوگوں کو اپناٹائز کر کے تو معجزہ ثابت کرتے ہیں. یہ لکھ دیا. اور فرشتے نہیں ہو سکتے, حوریں نہیں ہو سکتی. کیا معجزے کیسے ہوتے ہیں؟ الم تری کیف فعل ربک کا اس کا معنی یہ لکھا وہ آتش فشاں تھا, تفسیر کی پوری, وہ آتش فشاں تھا جب وہ ابرہہ ہاتھی قریب آئے تو جنہیں ابابیل کہا وہ چھوٹے چھوٹے پتھر تھے. مکے کا پہاڑ آتش فشاں تھا, جب وہ پھٹا وہ پتھر پڑے جن کو رب کہتا ہے کہ ابابیل اپنی چونچوں میں لے کر اس کو مارتے تھے, کاسف معقول ہو گئے. یہ توجیہ پیش کر رہا ہے. کہتے ہیں جس بات کو عقل نہیں مانے ہم اس کو نہیں مانتے, لہذا نیچریت ہوگی. نیچر جو کچھ تصدیق کرتا ہے ہم اس کو مانتے ہیں. فاضل بریلوی اس کا بھی رد کیا, اس کا بھی رد کیا, چکڑالوی کا بھی رد کیا, آریہ سماج کا بھی رد کیا, اور رد بھی دھڑلے سے کیا. آج بھی خدا کی قسم جنگوی یہ کہتا مر گیا, شیعوں کے خلاف بولتا تھا نا, کہا اللہ حضرت کا فتویٰ ہے مسلمان نہیں ہے. میں نے جنگ میں اس کی زندگی میں تقریر کرتے ہوئے کہا, میں نے کہا مولانا قطب الدین جنگوی کہا کرتے تھے کہ جس کے پاس کچھ نہیں ہوتا نا وہ پرائے منہ سے گالی دیتا ہے. جیسے بوڑھیاں کسی لڑ پڑے نا تو وہ گالی اپنے بھائی کے حوالے سے دیتی ہیں یا چاچے کے حوالے سے دیتی ہیں, سمجھ آئی نا. تو میں نے کہا تم بھی ان کی طرح ہو, جب تم لڑتے ہو شیعوں سے حوالہ اپنے کسی باپ دادا کا دو, اعلیٰ حضرت کا کیوں دیتے ہو؟ اپنے پاس کوئی چیز نہیں, اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے. میں نے کہا لکھا ہے, ہم کو کہنے دو, تم کیوں کہتے ہو؟ تم تو اعلیٰ حضرت کو بھی مشرک کہتے. پرائی گالیاں تو عورتیں دیتی ہیں, مرد بھی کبھی پرائی گالی دیتا ہے. ہاں تم کہا اللہ حضرت نے لکھا ہے. میں نے کہا تمہارا کیا تعلق ہے اعلیٰ حضرت کے ساتھ؟ اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے, ہمیں بیان کرنے دو. لوگوں کو بتائیں اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے. میں نے کہا لکھا ہے, وہ تو شیر نر تھا, مرد تھا. قرآن و سنت کی رب نے فہم دی تھی, 55 علوم دیے تھے, اتنا تقویٰ دیا, پرہیزگاری دی, فضیلت دی, اور اسی لیے دی تھی نا کہ ڈنکے کے چوٹ پر ہر مسئلے کو بیان کیا. یہ رضا کے نیزے کی مار ہے کہ ادب کے سینہ میں غار ہے, کسے چارہ جوئی کا وار ہے کہ یہ وار سے پار ہے. اب تک خون چاٹتے پھر رہے ہیں سارے, جب بھی بولیں گے یہ بندہ ٹھیک نہیں تھا. میں کہا ٹھیک نہیں تھا تو 72 سال ہو گئے ہیں, چھوڑ دو اسے. کہا درد نہیں جاتی, چھوڑیں کیسے؟ نہیں سمجھ آئی. کتنے دیوبندیوں سے میں نے کہا مناظرے ہوئے نا, میں نے کہا اس کو چھوڑو بھی یار, اتنا عرصہ ہو گیا ہے, چلا گیا. کیسے چھوڑ دے, اس نے تو ہمیں یہ کہا ہے. تو میں نے کہا ہے نا پھر, تبھی اس نے کہا کہ یہ وار سے پار ہے. ہاں جہاں وار ہوا ہے نا, اب تک خدا کی قسم دشمنان مصطفیٰ زخم چاٹتے پھر رہے ہیں, دشمنان صحابہ زخم چاٹتے پھر رہے ہیں, اور ختم نبوت کے منکر اب تک زخم چاٹتے پھر رہے ہیں. اور فاضل بریلوی کی تحقیقات زندہ موجود ہیں. مسلمانوں, فاضل بریلوی کا پیغام عشق رسالت کا پیغام. یہ سب کچھ کیوں اپنے لیے کیا؟ کیا اپنا کلمہ پڑھوایا کسی سے, یا کوئی تنظیم بنا ڈالی اپنی, یا کوئی ممبرشپ بنائی اپنی؟ سرکار کی عظمت کے لیے کیا, سرکار کے ناموس کے تحفظ کے لیے کیا. گستاخان رسول کا مقابلہ کیا, گستاخان صحابہ کا مقابلہ کیا. اور ایک دفعہ مولانا حسنین رضا, وہی داماد اور بھتیجے, پہلے شروع میں بات کر چکا ہوں میں, انہوں نے کہا تایا جی بہت سے رسالے سہارنپور, دیوبند سے, لکھنؤ سے, ندوا سے چھپتے ہیں, آپ کے خلاف بڑے بکواس کرتے ہیں. تو میری طبیعت بڑی اکتا گئی, میں چاہتا ہوں تھوڑا ہاتھ ہلا کریں تاکہ وہ بھی آپ پر طرح نرمی کر جائے. آپ نے فرمایا حسنین میرے پاس تو یہ قلم ہے, میں لکھتا ہوں, خدا کی قسم جو ان کے عقیدے ہیں, اگر تلوار میرے پاس ہوتی میں ان کے سر قلم کر دیتا, میں سر قلم کر دیتا. میں تو یہ کر سکتا ہوں, لکھتا ہوں, اور لوگوں کو میں آگاہ کر رہا ہوں کہ یہ کیا کر رہے ہیں, اور تم یہ اکتاتے ہو کہ ہمارے خلاف لکھتے ہیں. آپ نے فرمایا جتنی دیر تک مجھے بھونکتے ہیں میرے آقا کو تو نہیں بھونکتے. اور اگر میرا سینہ ڈھال بن جائے, اگر میرا سینہ ڈھال بن جائے, لوگ میری طرف ہو جائیں, ان کی صفات کی نفی نہ کریں, تو احمد رضا کو اور کیا چاہیے؟ کسی نے سوال کیا آپ ہر وقت محبت رسول کا ذکر کرتے رہتے ہیں, معلوم ہوتا ہے اس بارے میں کچھ آپ کو جو ہے نا افراد تفرید کا مسئلہ ہو گیا, توحید پیچھے کر دی. فرمایا محمد مصطفیٰ کو رب نے اختیار دیے ہیں, اور آپ کے تصرف اور قدرت کا پہلا مظہر یہ ہے کہ جو محبت رسول رکھتا ہے وہ کبھی مشرک نہیں ہوتا, وہ کبھی مشرک نہیں ہوتا. کیوں؟ فرمایا محمد رسول اللہ کا فیضان یہ ہے کہ جو ان سے محبت کرے حضور تحفے میں اسے عقیدہ توحید عطا فرماتے.
معرفت توحید عطا فرماتے ہیں. اور میرا اللہ جس پر خوش ہو جائے اپنے جس بندے پر، اس کو اپنے حبیب کی محبت عطا فرما دیتا ہے. جس پہ اللہ راضی ہو